अस्सलामु अलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। हालात बड़े गंभीर हैं। पाकिस्तान में मौजूदा निज़ाम सुबह शाम हमें अपनी मुआशी, सियासी, सफारती कामयाबियों की कहानियाँ सुनाता है। इवन बताया जाता है कि पाकिस्तान इस वक्त तरक्की की बुलंदियों को आसमान तक छू रहा है। लेकिन आपके सामने हम इस वक्त इंटरनेशनल 3 रिपोर्ट्स रखेंगे जिसके नतीजे में पाकिस्तान को एक नाकाम रियासत करार दिया जा रहा है, इस निज़ाम की पॉलिसीज़ को नाकाम करार दिया जा रहा है और फिर पाकिस्तान में आने वाले हालात को मज़ीद मुश्किल बताया जा रहा है। इन मुआशी मुश्किलात और इन नाकामियों से निपटने के लिए पाकिस्तान कौन सा ऐसा स्ट्रेटजिक पॉलिसी शिफ्ट ले रहा है जिसके नतीजे में एक नया आप कह सकते हैं बहरान खड़ा हो सकता है। इस सारी सूरत हाल से मुतल्लिक पाकिस्तानी वज़ीर दिफा का इंटरव्यू, बयान, इन तमाम मामलात पर मोहर लगा रहा है, तस्दीक कर रहा है इन चीज़ों की, और दो टोक अल्फाज में तरदीद नहीं हुई वो चीज़ें मैं आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले इस पूरे के पूरे निज़ाम की नाकामी के हवाले से 2 इंटरनेशनल मालियाती इदारे पाकिस्तान के बारे में क्या राय रख रहे हैं। एक है फाइनेंशियल टाइम्स, वो पाकिस्तान को इस वक्त एक फेलिंग रियासत करार दे रहा है। पाकिस्तान के सियासी, मुआशी, तिजारती हालात का वो जायज़ा पेश कर रहे हैं और स्ट्रेटजिक, जियोग्राफिक, पॉलिटिकली जो भी सूरत हाल चल रही है उसमें उसको वो एक नाकाम रियासत करार देते हुए ये कह रहे हैं कि क्या पाकिस्तान जो एक फेलिंग स्टेट है उसको दोबारा से खड़ा किया जा सकेगा या नहीं। और इसमें वो सवाल ये उठा रहे हैं कि इस वक्त एब्सोल्यूट पावर फील्ड मार्शल के पास है, पूरे का पूरा निज़ाम उनके हाथ में है, कंट्रोल में है, वो ड्राइविंग सीट पर बैठे हैं, तो क्या वो पाकिस्तान को इस सारी सूरत हाल से निकाल सकते हैं या नहीं। अब पिछले 3 साल से आप देख लीजिए, जब से पाकिस्तान में मौजूदा रजीम चेंज हुआ, जनरल बाजवा उसके अंदर एक अहम किरदार थे, मोरे थे, और उस वक्त के डीजी ISI, फिर जनरल बाजवा रिटायर हो गया, आसिम मुनीर साहब आए, और नदीम अंजुम के बाद और बाजवा के बाद नदीम अंजुम कुछ अरसा रहे, फिर रिटायर हो गए और उनकी जगह जनरल आसिम मलिक आ गए। तो इस वक्त पाकिस्तान जहाँ पर भी खड़ा है, तमाम कामयाबी या नाकामी, हर चीज़ की जिम्मेदारी शहबाज हुकूमत पर इस एतबार से तो डाली जा सकती है कि उन्होंने एक सियासी सहूलतकारी फराहम की। अगर वो एक हारे हुए मैंडेट को ज़ोर ज़बरदस्ती तस्लीम ना करते और कह देते कि इलेक्शन नताइज को हम तस्लीम करते हैं, अपनी शिकस्त को तस्लीम करते हैं और जिसका मैंडेट है उसको हुकूमत मिलनी चाहिए, तो फिर शायद पाकिस्तान यहाँ पे खड़ा ना होता। तो इस सारी सूरत हाल के अंदर बराबर के ये शरीक हैं। इसलिए दुनिया अगरचे देख रही है कि एब्सोल्यूट पावर फील्ड मार्शल के पास है, जो भी अच्छा या बुरा पाकिस्तान में हो रहा है उसकी तमाम तर जिम्मेदारी फील्ड मार्शल पर आयद होती है। यही वजह है कि इसको वो फेलिंग नेशन, नाकामी की तरफ बढ़ती कौम या मुल्क करार दे रहे हैं और लोग सवालात उठा रहे हैं कि क्या फील्ड मार्शल यहाँ से निकाल सकेंगे या नहीं, और इसको एक ताकतवर तरीन शख्स पाकिस्तान का करार दे रहे हैं, तो इससे इनकार तो मुमकिन नहीं है। दूसरा, वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट को अगर आप देखें, उसके अंदर भी 3-4 चीज़ें कही गई हैं कि पाकिस्तान में इस साल ग्रोथ रेट जो हमने प्रोजेक्शन दी थी कि हम 3-4% या उससे ज़्यादा भी ग्रोथ हासिल करेंगे, ऐसा नहीं है। 3% ग्रोथ मिल जाए तो बड़ी बात है। फिर सैलाबी सूरत हाल और उसके बाद जो नुकसानात हुए, इंटरनेशनली हमें कोई मदद करने को तैयार नहीं है। ये हमारी नाअहली है क्योंकि इंटरनेशनल कम्युनिटी हम पर एतबार करने को तैयार नहीं। हम कोई काबिल अमल मंसूबा पेश नहीं कर सके जिसकी वजह से दुनिया ने हमें मदद फराहम नहीं की। इसलिए अब हमने ये फैसला किया कि हम अपनी नाअहली और नाकामी की इस्लाह नहीं करेंगे, बल्कि हम इंटरनेशनल कम्युनिटी से रुजू ही नहीं करेंगे। दूसरा, वर्ल्ड बैंक कहता है कि पाकिस्तान में गुर्बत और बेरोज़गारी की शरह में इजाफा हो रहा है। इस वक्त जो पाकिस्तान में इस्लाहाती या मुआशी सरमायाकारी के प्लान्स हैं वो भी गुर्बत में कमी का बायस नहीं बन रहे। इसका मतलब है कि आने वाले हालात मज़ीद ख़राब होंगे और जो इस निज़ाम के फैसला साज दावा करते फिर रहे हैं कि अरबों खरबों डॉलर की सरमायाकारी आ रही है, 3 साल से यही मंत्र सुनाए जा रहे हैं, लेकिन दुनिया कह रही है कि सालाना 16 लाख नए जवान मार्केट में आते हैं, रोज़गार के मौके नहीं होते और बहुत से लोग पाकिस्तान से बाहर सरमाया मुंतकिल कर रहे हैं और तरक्की की मौजूदा रफ्तार गुर्बत और बेरोज़गारी में कमी के लिए नाकाफ़ी है। वो कहते हैं कि आपको रेवेन्यू में इजाफा करना होगा, सरमायाकारी के लिए साजगार माहौल पैदा करना होगा। ये कहना कि अरबों खरबों डॉलर आ रहे हैं, कोई रेल पेल हुई है, लाइन लगी हुई है, जेंट्री बीच जैसे 2 नंबर गोरे आए लेकिन कख नहीं हुआ अमली मैदान में, तो उन्होंने कहा कि एक्सपोर्ट को बढ़ाना होगा, माहौल को ठीक करना होगा, तिजारत में इजाफा करना ज़रूरी है। अब इस सारी सूरत हाल से निपटने के लिए हम करने क्या जा रहे हैं। अब मालियाती जरीदे सिर्फ ये नहीं लिख रहे, बल्कि
اب اس نظام کے اندر سے بھی لوگ سوالات اٹھانا شروع ہو چکے ہیں۔ ساری دنیا جانتی ہے کہ جب موجودہ آرمی چیف کی اناؤنسمنٹ ہوئی تو سب سے پہلے جو تصویر آئی اور جس انداز میں تھی، جو پریزنٹیشن تھی اس تصویر کی، وہ ساری دنیا جانتی ہے۔ وہ تصویر والے صاحب کون تھے؟ اب وہی کیا کہہ رہے ہیں، کہتے ہیں کہ پاکستان میں اگر سول ملٹری تعلقات مثالی ہیں تو پھر پاکستان میں ناکامی اور نامرادی کی جو سچویشن نظر آ رہی ہے، یہ سب کچھ کیوں ہے؟ بے روزگاری اور غربت میں اضافہ ہو رہا ہے، دعوے کیے جا رہے ہیں کہ معاشی ترقی عروج پر جا رہی ہے، سٹاک مارکیٹ اوپر جا رہی ہے، لیکن عام آدمی کی قسمت نہیں بدل رہی۔ خانہ جنگی کے سائے پاکستان میں منڈلا رہے ہیں اور مشرقی سرحدوں پر دشمن پہلے سے ہی کھڑا تھا، اب مغربی سرحدیں بھی گرم ہو چکی ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ اس وقت عملاً پاکستان میں سرمایہ کاری کتنی آئی ہے یہ ساری قوم کو بتا دیا جائے۔ یہ بھی SIFC کے لیے ایک بڑا سوال ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ مثالی سول ملٹری تعلقات تو ہیں، لیکن یہ سارے معاملات کیوں ٹھیک نہیں ہو رہے؟ ٹھیک اس لیے نہیں ہو رہے کہ پاکستان میں عوام نے ووٹ کے ذریعے حکومت سازی کا حق جس کو دیا تھا اس پر ڈاکہ مارا گیا، پھر ہم نے نالائقوں کو، نااہلوں کو مسلط کر دیا جو پے در پے غلط فیصلے کر رہے ہیں۔ ان کے پاس کوئی پروگرام ہے ہی نہیں تعمیر و ترقی اور پاکستان کو بہتر راستے پر چلانے کا۔ پھر اس چوری شدہ، ڈاکہ شدہ نظام کو قائم رکھنے کے لیے ہم نے قانون اور آئین میں ایسی بےہودہ ترامیم کی کہ جس سے دنیا کا اعتبار ہی اٹھ گیا۔ دنیا کہیں ایسی جگہ پہ سرمایہ کاری نہیں کرتی جہاں پہ انصاف نہ ہو، انصاف کا قتل عام ہو رہا ہو، جہاں سب کو پتہ ہو کہ آپ کا سرمایہ محفوظ نہیں ہے۔ آپ کو جس دروازے پر انصاف کے لیے دستک دینی ہے وہاں پہ انصاف آپ کو دور دور تک نظر نہ آئے تو دنیا وہاں کچھ نہیں کرتی۔ سرمایہ کار اس پرندے کی مانند ہوتے ہیں جو ہلکا سا پٹاخہ بجتا ہے تو فوری طور پر اس شاخ سے اڑ جاتے ہیں جہاں پہ وہ بیٹھے ہوں، اور یہی پاکستان کے اندر ہوا۔ پاکستان میں ایک نہیں، ہر روز نئے سیاسی، قانونی، آئینی، معاشی غلط فیصلوں کے دھماکے ہو رہے ہیں، اس لیے سرمایہ کار یہاں نہیں آ رہا۔ پھر فیلڈ مارشل کے دوست کہتے ہیں کہ اڈیالہ میں قیدی نے ملک کو آگے نہ بڑھنے کی قسم کھا رکھی ہے اور مزاحمتی سیاست بہت آگے بڑھ چکی ہے۔ اب جو شخص 2 سال سے اڈیالہ جیل میں قید ہے، جس کی بڑی محدود ملاقاتیں ہیں، پابندی ہے اس کی تصویر، اس کی آواز پر، پھر اس کی جماعت کا جو حشر کیا گیا پاکستان کی تاریخ میں ایسا نہیں ملتا، لیکن اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ ذمہ دار وہ ہے۔ آپ اتنے ترم خان ہیں، دنیا آپ کی تعریف کر رہی ہے، ڈونلڈ ٹرمپ آپ کے قصیدے پڑھ رہے ہیں، اور آپ دعوے کرتے ہیں کہ ہم دنیا میں نمبر 1 ہیں۔ اگر آپ نمبر 1 ہو چکے ہیں تو اپنی ناکامیاں اور نامرادیاں خان پر تو نہ ڈالیں۔ تو یہ سوالات نظام کے اندر سے بھی اٹھائے جا رہے ہیں۔ پھر CNN 18 کہتا ہے کہ ہمارے فیلڈ مارشل اب ان چیلنجز سے نمٹنے کے لیے ہماری حکمت عملی دیکھیں کہ ہم پاکستان کے اندر اپنا قبلہ درست نہیں کر رہے، ہم یہاں پہ ماحول سازگار نہیں بنا رہے، ہم یہاں پہ انسانی حقوق بحال نہیں کر رہے، ہم عدلیہ کو آزاد نہیں کر رہے، ہم عوام کو ان کا حقیقی مینڈیٹ جو ان کا آئینی حق ہے وہ دینے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ہم کر کیا رہے ہیں؟ اب یہ کلیم ہے سنیں CNN 18 کا، جس کو ہمارے وزیر اطلاعات نے غلط قرار دیا، لیکن خواجہ آصف کا بیان کہیں نہ کہیں اس چیز کی تصدیق کرتا ہے۔ اسرائیلی میڈیا بھی رپورٹ کرتا ہے، اشارے وہ دے رہے ہیں کہ ہو وہی رہا ہے جو رپورٹ کیا جا رہا ہے، لیکن ایک طرف ہمارا ایک وزیر تردید کرتا ہے تو دوسرا وزیر بات کرتا ہے۔ اب ہمیں امریکنز نے ایک پیکج بتایا ہے کہ آپ کو ہم اس معاشی بحران سے نکالنے کے لیے مدد دے سکتے ہیں، لیکن آپ کو کرنا کیا ہوگا؟ ابراہم اکارڈ ایک طرف، منرلز ایک طرف۔ افغانستان سے متعلق ٹرمپ کہتے ہیں کہ یہ چٹکی بجا کے جنگ میں ختم کروا سکتا ہوں، لیکن میں ابھی کرواؤں گا نہیں۔ اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم 3-4 دن مسلسل استنبول میں، پہلے قطر دوحہ میں مذاکرات کرتے رہے، جنگ بندی ہو جاتی ہے، فالو اپ میں ہم استنبول ترکی جاتے ہیں اور وہاں 4 دن مذاکرات کرتے رہتے ہیں، مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے، اور ہم یہ اعلان کر رہے ہیں آج کے پاکستان دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف اعلان جنگ کرتا ہے۔ تو مشرقی سرحد تو گرم تھی ہی تھی، اب ہم مغربی سرحد پر بھی محاذ جو ہے وہ کھولنے جا رہے ہیں۔ تو ہر طرف ایک انسرٹینٹی ہے، صورتحال انتہائی گمبھیر ہے۔ دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔